बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन जाबिरिन रदी अल्लाह ताला अन्हु क़ाल, हज़रत जाबिर रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, कहते हैं अतैतुन नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ी दैनिन, कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ कर्ज़े के सिलसिले में। काना अला अबी, जो मेरे वालिद पर था, यानी वो कर्ज़ा जो मेरे वालिद के ज़िम्मे था। फ़दक़क़तुल बाबा, मैंने दरवाज़ा खटखटाया। फ़क़ाला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, मन ज़ा, कौन है वहाँ या कौन है। फ़क़ुल्तु अना, मैंने कहा मैं हूँ। फ़क़ाला अना कअन्नहु करिहाहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अना मैं, ये क्या है। कअन्नहु करिहाहा, गोया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अना कहने को नापसंद किया। मुत्तफ़क़ुन अलैह, इस हदीस को इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम रहिमहुमुल्लाह ने रिवायत किया है। आज की दरस हदीस में इजाज़त लेने के ताल्लुक़ से एक गलत तरीक़े से मना किया गया है। कल गुज़िश्ता की हदीस में ये बात आई थी कि अगर किसी के पास जाएं तो इजाज़त लेने के लिए 3 मरतबा सलाम करें, अस्सलामु अलैकुम, यानी 3 मरतबा इजाज़त लेना है, जिसका तरीक़ा ये है कि सलाम करें ज़ोर से, अस्सलामु अलैकुम, फिर वक्फ़ा दें थोड़ा सा, फिर कहें अस्सलामु अलैकुम ज़ोर से, खटका मारने के साथ, बेल हो तो बेल बजाने के साथ। खाली बहुत सारी मरतबा हम खटका ना मारें और बेल बजाएं, खटका ना मारें और बेल ना बजाएं, सिर्फ आवाज़ लगाएं, बहुत सारी मरतबा आवाज़ नहीं भी पहुंचती है। तो बेल बजाने के साथ या खटका मारने के साथ ज़ोर से कहें अस्सलामु अलैकुम, 1 मरतबा हो गया। फिर दूसरी मरतबा अस्सलामु अलैकुम, फिर थोड़ी देर के वक्फ़े के बाद तीसरी मरतबा अस्सलामु अलैकुम। अगर इजाज़त अंदर से आवाज़ आती है, कुछ रिस्पांस मिलता है तो फिर ठीक है, कुछ जवाब देना है, बात करना है आगे, नहीं है कुछ भी, खामोशी है, तो तीसरी मरतबा के बाद थोड़ा सा टाइम लेकर वापस चले जाएं, फिर वहाँ दरवाज़ा पीटते हुए ना बैठें। ये कल गुज़िश्ता की हदीस में बात आई थी। आज की दरस हदीस के अंदर ये बात बतलाना मकसूद है कि जब इतना अमल हो गया, 3 मरतबा अस्सलामु अलैकुम, या पहली ही मरतबा में वहाँ से जवाब आ गया कौन, या दूसरी मरतबा में जवाब आ गया कौन, या तीसरी मरतबा में जवाब आ गया कौन, आगे क्या करना है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस से बताना चाहते हैं कि कोई शख्स बाहर से कह रहा है, अंदर से पूछने के बाद कि कौन है, ये पूछने के बाद बाहर वाला कह रहा है मैं हूँ, ये तरीक़ा सही नहीं है। मैं हूँ कहना, नाम बताना चाहिए अपना, कौन है, जो भी है नाम बताएं, तो फिर नाम बताना ये तरीक़ा है, ताकि सामने वाला आने वाले के हिसाब से दरवाज़ा खोले। बहुत सारी मरतबा हर एक से ताल्लुकात अलग अलग टाइप के होते हैं, अलग अलग टाइप के ताल्लुकात होते हैं। एकदम से अजनबी है तो उनके लिए घर वाला शख्स मुकम्मल हर चीज़ का लिहाज करके मिलता है, और कभी एकदम अपने होते हैं, बेतकल्लुफ़ लोग होते हैं, तो उनके साथ बहुत सारी मरतबा लुंगी और चादर में है, उसी तरह मिलना भी पसंद कर लेते हैं। लुंगी है, चादर है, बनियान के साथ में चादर ओढ़े हुए हैं, वैसे ही आ गए। कभी कभी क्या होता है, अजनबी आदमी आ जाए तो मुकम्मल पूरा जो नॉर्मली हम बाहर ड्रेस पहनते हैं, लिबास पहनते हैं, वैसे ही लिबास में मिलना पसंद करते हैं। ये सारे मसाइल दरपेश होते हैं, इसलिए नाम बताना चाहिए। नाम बता देंगे तो सामने वाले को सहूलत होगी कि उसको किस तरह आपसे मिलना है, किस तरह मुलाकात करना है। ये हिकमत है इसके अंदर नाम बताने में। बहरहाल अना ऐसा नहीं कहें, बल्कि अपना नाम बताएं। ये आज की दरस हदीस के अंदर बात बतलाई गई। अब ये जो है, जब उन्होंने कहा था कि अना मैं हूँ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी को 2 मरतबा रिपीट किया, अना, बस इतना ही है खाली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिपीट किया अना। वो बोलने का अंदाज़ रहा होगा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिस अंदाज़ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको रिपीट किया, बोलने का अंदाज़, वो वर्ड्स जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से निकले और चेहरे का जो तासुर था, उससे हम समझ सकते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे रिपीट क्यों किया। तो सहाबी फरमाते हैं, जो रिवायत करने वाले हैं, वो कह रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसको रिपीट करने का मतलब था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये अच्छा नहीं लगा,
انا میں یہ میں کیا ہے؟ نام بتانا چاہیے. یہ منشا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہ بات اس کے اندر بتلائی گئی ریپیٹ کرنے کا منشا. دوسری چیز، بعض حضرات کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ناپسند کیوں کیا؟ ناپسند کرنے کی وجہ کیا تھی یہاں پر؟ کبھی کیوں بھائی یہ تشریح کیوں کی بعض علماء نے؟ کبھی کیا ہوتا ہے، آواز سے واقفیت ہوتی ہے، سامنے والے کی آواز سے جان پہچان ہوتی ہے. خالی وہ میں کہے تب بھی اندر والا سمجھ جاتا ہے کہ کون ہے، خالی میں کہنے میں بھی. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میں کو اتنا ناپسند کیوں کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو 2 مرتبہ ریپیٹ کیا؟ اس کی 2 وجہ بتاتے ہیں. ایک وجہ یہی بتاتے ہیں کہ نام ذکر کرنا چاہیے تھا، انہوں نے نام نہیں ذکر کیا. دوسری وجہ یہ بتاتے ہیں کہ سلام کر کے پھر کہنا ہے میں ہوں یا نام بتانے کا. انہوں نے ڈائریکٹلی کہہ دیا تھا، ڈائریکٹلی انہوں نے کہہ دیا انا، سلام انہوں نے نہیں کیا تھا. تو وہ سلام نہیں کیا اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ناپسند کیا. باقی اگر کوئی سلام کر دے اور اندر والے کو معلوم ہے انا میں کہنے کی وجہ سے کہ کون ہے پہچان لے گا، گنجائش تو ہے، کہہ سکتے ہیں، لیکن پھر بھی نام ذکر کرنے کا سنت طریقہ تو چھوٹ جائے گا. نام ذکر کرنے کے سنت طریقے کے ثواب سے تو محروم ہو جائیں گے. ٹھیک ہے نا؟ یہ 2-3 باتیں ہوئیں. تیسری چیز، یہ جو صحابی نے کہا ایک قرضہ تھا میرے والد کا، اس کے سلسلے میں آیا تھا میں، اس کا کیا مطلب؟ قرضے کے سلسلے میں آیا تھا. تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کے والد کا قرضہ نہیں تھا. ان کے والد کا انتقال ہو گیا تھا حضرت جابر رضی اللہ عنہ کے، اور کئی بہنیں بھی انہوں نے ان کی بیٹیاں یعنی حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی کئی بہنیں بھی وہ چھوڑ کر کے انتقال کر گئے تھے. اب بہت سارے مسائل، ان کے والد کا قرضہ، بچیوں کی پرورش، بہت مسئلے تھے ان کے ساتھ میں. تو وہ جو والد صاحب کا قرضہ دوسرے لوگوں پر تھا، وہ قرضوں کی ادائیگی ان کے لیے مشکل ہو رہی تھی بہت. تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس سلسلے میں مشورہ لینے کے لیے گئے کہ میں کیا کروں، والد صاحب کے اتنے قرض خواہ ہیں، وہ لوگ قرضہ طلب کر رہے ہیں، میرے پاس ایسے مسائل ہیں. اس کے لیے وہ گئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی قرضہ نہیں تھا والد کا ان کے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدد مانگنے کے لیے یا مشورہ لینے کے لیے گئے تھے. اس وقت اتفاق سے یہ ہوا، تشریح کے اندر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا کہ اسی وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ مال آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دے دیا، جس سے انہوں نے قرضہ بھی پھیر لیا، بلکہ ان کے گھر کے لیے بھی کچھ مال بچ گیا، کھجوریں وغیرہ. تو اس طرح انتظام بھی ہو گیا. یہ 2-4 باتیں آج کی درس حدیث کے اندر ذکر کی گئی ہیں. ایک اور چیز اس سے یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ بوقت ضرورت ہم سے کسی کی کوئی مدد بن سکے تو مدد کرنا چاہیے. یہ بھی اس سے سبق دیا گیا ہے. ٹھیک ہے؟ یہ 2-4 باتیں ہیں. تو خلاصے کے طور پر، نمبر 1 ہم کسی کی مدد کر سکیں، کرنا چاہیے. نمبر 2 والد کے بھی قرضے اگر ہیں تو اس کو بھی پھیرنے کی فکر کرنا اولاد کے ذمے ہے. کوشش کرے، اگر ان کی پراپرٹی ہے تو پھیرنا تو واجب ہے، پراپرٹی نہیں ہے تب بھی پھیرنے کی فکر کرنا چاہیے. نمبر 2. نمبر 3 اجازت لینے کے لیے پہلے سلام کریں، پھر اندر سے آواز آئے کون تو جواب میں اپنا نام بتائیں، نام بتانا. یہ نمبر 3 ہے. نمبر 4 کل اور آج کی حدیث کو ملا کر 3 مرتبہ اجازت لیں. اجازت ملے تو ٹھیک، اور اگر اجازت نہیں ملے تو واپس چلے جائیں. چند باتیں ہیں، اہتمام کریے. ایک دوسرے سے ملنا جلنا عام طور سے ہوتا ہی رہتا ہے. سنت کے مطابق اپنی ملاقاتوں کا سلسلہ بنائیں تاکہ یہ ملنا بھی عبادت میں داخل ہو جائے. دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو عمل کی باتوں پر عمل کرنے، بچنے کی باتوں سے بچنے اور عقیدے کی باتوں پر عقیدہ رکھنے کی توفیق نصیب فرمائیں. آمین. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.